बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 TV का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। प्राइड इंडिया आपके लिए लाए हैं हाइड्रा, FTL और बफर जोन से पाक प्लॉट्स स्पॉट रजिस्ट्रेशन के साथ। ऑर्किड रेजिडेंसी की शानदार कामयाबी के बाद लाए हैं आपके लिए ऑर्किड रेजिडेंसी फेज 2 बालापुर में फुली डेवलप्ड गेटेड कम्युनिटी से जुड़ा वेंचर, जिसमें चिल्ड्रंस पार्क, लैंडस्केप गार्डन और मस्जिद जैसी बेशुमार एम्यूनिटीज के साथ ओपन प्लॉट्स दस्तयाब हैं। संतोष नगर से सिर्फ 10 मिनट के फासले पर ऑर्किड रेजिडेंसी फेज 2, वेयर लाइफ कम्स अलाइव। शेख तमीम जॉर्डन पहुंचे, शाह अब्दुल्ला के साथ मिडल ईस्ट की ताज़ा सूरत हाल पर बातचीत। पाकिस्तानी वजीर ख्वाजा आसिफ ने मुस्लिम नाटो बनाने की तजवीज़ पेश की। गाजा में इसराइली फौज का ज़मीनी ऑपरेशन जारी, दर्जनों फ़लस्तीनी जाम बहक। कतर ने की ऑपरेशन की मजम्मत। गुटेरेस ने कहा जो कुछ हो रहा है वहशतनाक है। इसराइल के साथ तिजारती समझौता सस्पेंड करने के लिए यूरोपीय कमीशन में तजवीज़ पेश, रुकन मुल्कों में इख्तिलाफात। डोनाल्ड ट्रंप बरतानिया पहुंचे, किंग चार्ल्स और क्वीन कमीला ने विंडसर कैसल में किया इस्तकबाल। पुतिन कातिल हैं, सब्र का इम्तिहान ले रहे हैं। जर्मन पार्लियामेंट में चांसलर फ्रेडरिक मर्ज का खिताब। फौज ने ऑपरेशन सिंदूर में पाकिस्तान को घुटने टेकने के लिए मजबूर किया। मध्य प्रदेश में वजीर आजम मोदी का खिताब। EVMs पर उम्मीदवारों की तस्वीरें और नाम मजीद नुमायां किए जाएंगे। इलेक्शन कमीशन की गाइडलाइंस, बिहार चुनाव से अमल होगा। ब्रेन ईटिंग अमीबा का इन्फेक्शन, केरला में 19 मौतें, ओहदेदार चौकस। हेडलाइंस आपने देखी, अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमाद अल सानी ने अम्मान का दौरा करते हुए जॉर्डन के बादशाह से मिडल ईस्ट की ताज़ा सूरत हाल पर, खासतौर पर दोहा में ताज़ा हमले से पैदा सूरत हाल पर बातचीत की। यह दौरा एक ऐसे वक्त हुआ जब हाल ही में शेख तमीम ने दोहा में अरब और मुस्लिम मुल्कों के लीडर्स की समिट की मेज़बानी की। जॉर्डन के शाह अब्दुल्ला दुवम, क्राउन प्रिंस हुसैन अब्दुल्ला और दूसरे सीनियर ओहदेदारों ने एयरपोर्ट पर उनका इस्तकबाल किया। इतवार और पीर की मीटिंग में GCC मुल्कों ने अपने जॉइंट डिफेंस मैकेनिज्म को हरकत में लाने का फैसला किया था। शेख तमीम के जॉर्डन दौरे को काफ़ी अहमियत दी जा रही है। ये दौरा एक ऐसे वक्त हो रहा है जब एक दिन पहले ही अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो ने दोहा में शेख तमीम से मुलाकात की थी और इसराइली हमले के बाद कतर अमेरिका ताल्लुकात को सुधारने की कोशिशें की थीं। दोहा हमले के बाद कतर और दूसरे खलीजी मुल्क अमेरिका से भी नाराज़ हैं। अमलन इन मुल्कों ने, जिनमें सऊदी अरब भी शामिल है, अपनी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी अमेरिका को दी है, लेकिन इसके बावजूद इसराइल ने कतर में हमला किया। कतर ने दोहा हमले को उसकी खुद मुख्तारी और आलमी कानून की खिलाफ वर्जी करार दिया। पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने नाटो की तरह मुस्लिम मुल्कों का फौजी इत्तेहाद बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया है। उन्होंने दोहा में इसराइली हमले के पस मंज़र में पाकिस्तान के एक TV चैनल से बातचीत करते हुए ये बात कही। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि मिली जुली सिक्योरिटी
تشویش اور بیرونی خطروں سے نمٹنے کے لیے اس طرح کی مسلم فوج بنانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ مسلم ملکوں کو اپنے مشترکہ چیلنجز کو پہچاننا چاہیے اور اسلامک نیٹو بنانا چاہیے۔ ایک دن پہلے پاکستان کے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے الجزیرہ چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا تھا کہ پاکستان اپنے نیوکلیئر ہتھیاروں کے ساتھ مسلم دنیا کے ساتھ کھڑا ہے۔ ایران کے اعلیٰ سیکیورٹی عہدیدار نے سعودی عرب کے عہدیداروں کے ساتھ خطے کی صورتحال پر بات چیت کی۔ ایران کی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سیکریٹری علی لاریجانی نے ریاض میں سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان سے ملاقات کرتے ہوئے ویسٹ ایشیا کے مستقبل کے چیلنجز کے بارے میں بات چیت کی۔ یہ ملاقات دوحہ میں اسرائیل کے حملے کے پس منظر میں ہوئی۔ لاریجانی نے سعودی عرب کے ڈیفنس منسٹر خالد بن سلمان سے بھی ملاقات کی۔ ایک دن پہلے ایران کے صدر مسعود پزشکیان نے کہا تھا کہ مڈل ایسٹ کے مسائل کے حل کے لیے سعودی عرب کو اہم رول ادا کرنا چاہیے۔ اسرائیلی فوج نے غازہ سٹی میں اپنا زمینی آپریشن جاری رکھتے ہوئے ظالمانہ بمباری کی۔ اسرائیلی میڈیا میں کہا گیا کہ اس آپریشن کو گیڈیون چیریٹس 2 کا نام دیا گیا ہے۔ اسرائیلی فوج نے کہا کہ اس نے آپریشن شروع ہونے کے بعد سے غازہ سٹی میں 150 سے زیادہ ٹارگٹس پر حملے کیے۔ غازہ کی وزارت صحت نے بتایا کہ اسرائیلی فوج نے منگل کی رات غازہ سٹی کے الرنتیسی چلڈرنز ہاسپٹل پر حملہ کیا۔ اس آپریشن کی وجہ سے ہزاروں لوگ اب تک بے گھر ہوئے ہیں۔ چہارشنبے کی صبح سے شام تک درجنوں فلسطینی اسرائیل کے حملوں میں جاں بحق ہوئے۔ سب سے خطرناک حملہ اشرتی ریفیوجی کیمپ میں ایک ریزیڈنشل اپارٹمنٹ میں کیا گیا۔ مرنے والوں میں ایک بچہ اور اس کی ماں بھی شامل ہے۔ فلسطین انفارمیشن سینٹر نے بتایا کہ چہارشنبے کی صبح سے دوپہر تک کم سے کم 29 فلسطینی جاں بحق ہوئے۔ غازہ کے خان یونس کے المواسی، نصیرات کے سینٹرل کیمپ شاکوز، غازہ سٹی کے تل الحوا اور شیخ رضوان اور دوسرے مقامات پر تازہ حملے کیے گئے۔ 7 اکتوبر 2023 کے بعد سے جہاں بحق فلسطینیوں کی تعداد 65,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ جنگ کے 712 دن پورے ہو گئے ہیں۔ ایک دن پہلے یونائیٹڈ نیشنز کی ایک انکوائری رپورٹ میں کہا گیا تھا کہ اسرائیل غازہ میں نسل کشی یا جینوسائیڈ کر رہا ہے اور اس کے لیے اسرائیلی لیڈرشپ خاص طور پر وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو کو ذمہ دار سمجھنا چاہیے اور اس کے خلاف عالمی عدالت میں مقدمہ چلانا چاہیے۔ قطر نے غازہ سٹی میں اسرائیل کے زمینی آپریشن کی مذمت کی ہے۔ قطر کی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا کہ اسرائیلی حملے سے امن کے امکانات کو دھکا لگا ہے۔ وزارت نے غازہ میں نسل کشی پر مبنی جنگ کی مذمت کی اور اسرائیل کی سامراجی اور نسل پرست پالیسیوں پر تنقید کی۔ وزارت نے کہا کہ قطر فلسطین کو اور فلسطینی عوام کے ساتھ کھڑا ہے اور ایک ایسی فلسطینی ریاست بنانا چاہتا ہے جس کی سرحدیں 1967 کی سرحدوں پر مبنی ہونی چاہیے اور اس کا دارالحکومت القدس ہونا چاہیے۔ UN سیکریٹری جنرل اینٹونی گوٹریز نے غازہ سٹی کو منظم طور پر تباہ کرنے کی مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ عالمی عدالتوں کو فیصلہ کرنا چاہیے کہ کیا اسرائیل نسل کشی کر رہا ہے۔ UN ہیڈ کوارٹرز میں سوالوں کا جواب دیتے ہوئے گوٹریز نے کہا کہ یہ ان کا کام نہیں ہے کہ اسرائیل کی تازہ کارروائیوں کو نسل کشی قرار دیں۔ ایک دن پہلے یونائیٹڈ نیشنز کی ہیومن رائٹس کونسل کی ایک آزاد تحقیقاتی رپورٹ میں کہا گیا تھا کہ اسرائیل غازہ میں نسل کشی کر رہا ہے۔ گوٹریز نے کہا کہ اسرائیل میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ وحشتناک ہے۔ ایک دن پہلے 72 صفحات کی یہ رپورٹ پیش کی گئی تھی۔ اسرائیل نے اس رپورٹ کو رد کر دیا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو نے کہا ہے کہ وہ 29 ستمبر کو وائٹ ہاؤس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کرے گا۔ سمجھا جا رہا ہے کہ نتنیاہو UN جنرل اسمبلی میں شرکت کے لیے امریکہ کا دورہ کرنے والا ہے۔ یورپی کمیشن نے یورپی یونین اور اسرائیل کے درمیان تجارتی سمجھوتے کو سسپینڈ کرنے کی تجویز پیش کی ہے، لیکن سمجھا جا رہا ہے کہ 27 رکنی یورپی یونین میں اس تجویز کے تعلق سے ایک رائے نہیں ہے۔ اس تجویز میں کہا گیا کہ اسرائیل کے انتہا پسند وزیروں کے خلاف پابندیاں لگانی چاہیے۔ اس کے علاوہ گڑبڑ اور توڑ پھوڑ کرنے والے یہودی آباد کاروں اور حماس پر بھی پابندیوں کی بات کہی گئی ہے۔ یورپی یونین خارجہ پالیسی چیف کیجا کیلاس نے یورپی یونین سے کہا ہے کہ وہ اسرائیلی پروڈکٹس پر ٹیرف بڑھائیں۔ حماس لیڈرز پر بھی پابندی لگانے کی بات کہی گئی۔ اس کے علاوہ یہودی آباد کاروں اور بنجامن نتنیاہو کیبنٹ کے کٹر ارکان جیسے بیزلیل سموٹرچ اور ایتمار بن گویر کے خلاف بھی پابندیاں لگانے کی تجویز پیش کی گئی ہے۔ کمیشن نے غازہ میں اسرائیل کی کارروائیوں پر احتجاج کرتے ہوئے یہ تجویزیں پیش کی۔ یورپی یونین کی صدر ارسولا وان ڈیر نے کہا ہے کہ غازہ میں روزانہ پیش آنے والے وحشتناک حملے رکنے چاہیے، فوری سیز فائر ہونا چاہیے، انسانی مدد بلا روک ٹوک پہنچنی چاہیے۔ انہوں نے حماس کی طرف سے اسرائیلی ہوسٹیجز کو چھوڑنے پر بھی زور دیا۔
पिछले महीने यूरोपीय यूनियन के फॉरेन मिनिस्टर्स की एक मीटिंग डेनमार्क के दारुलकुमत कोपेनहेगन में हुई थी, जिसमें इसराइल के खिलाफ एक्शन पर गौर किया गया था। हालिया महीनों में यूरोपीय मुल्कों की सड़कों पर इसराइल के खिलाफ बड़े पैमाने पर मुजाहरे हुए हैं। स्पेन और आयरलैंड जैसे मुल्कों ने इसराइल के खिलाफ मौशी पाबंदियां लगाने और हथियारों की पाबंदियां लगाने का मुतालबा किया है, लेकिन जर्मनी और हंगरी जैसे मुल्क इसराइली हुकूमत के खिलाफ पाबंदियों की तायद नहीं कर रहे हैं। हालिया अरसे में कई यूरोपीय मुल्कों ने फलस्तीन को तस्लीम करने का भी ऐलान किया है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का बरतानिया के विंडसर कैसल में किंग चार्ल्स और शाही खानदान के दूसरे अरकान ने इस्तकबाल किया। ट्रंप बरतानिया के अहम दौरे पर हैं, उनके साथ उनकी बेगम मेलानिया ट्रंप भी दौरा कर रही हैं। किंग चार्ल्स, क्वीन कमीला, डोनाल्ड ट्रंप और मेलानिया खुसूसी बग्गी में विंडसर कैसल पहुंचे। ट्रंप और चार्ल्स एक कोच में थे, जबकि मेलानिया और कमीला दूसरे कोच में थे। इससे पहले अमेरिकी सदर और अमेरिका की फर्स्ट लेडी अपने दूसरे बरतानिया दौरे पर पहुंचे, जहां पर एयरपोर्ट पर प्रिंस एंड प्रिंसेस ऑफ वेल्स ने उनका इस्तकबाल किया। इस मौके पर उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। बाद में फ्लाई पास्ट और सरकारी बैंक्वेट का भी एहतमाम किया गया। ट्रंप के खिलाफ एहतजाज के लिए बाज़ लोगों को हिरासत में भी लिया गया। ट्रंप के दौरे के मौके पर सिक्योरिटी के पुख्ता इंतजाम किए गए। इम्कान है कि ट्रंप के इस दौरे के दौरान अमेरिका और बरतानिया कई समझौते करेंगे, जिनमें टेक्नोलॉजी और न्यूक्लियर शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले समझौते शामिल होंगे। ट्रंप का ये दौरा एक ऐसे वक्त हो रहा है जब हाल ही में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और बरतानिया के वज़ीर आज़म केयर स्टारमर के दरमियान बाज़ मामलात पर इख्तिलाफ़ात सामने आए हैं। जर्मन चांसलर फ्रेडरिक मर्स ने इल्ज़ाम लगाया कि रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन कातिल हैं और सबूताज कर रहे हैं और सब्र का इम्तिहान लेते हुए मगरिब का इस्तेहकाम बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने एक पार्लिमानी बहस में हिस्सा लेते हुए ये बात कही। उन्होंने कहा कि हाल ही में पोलैंड और रोमेनिया की सरहदों पर रशिया की दरअंदाजी मगरिब की सरहदों का इम्तिहान है। उन्होंने कहा कि पुतिन लंबे अरसे से इम्तिहान ले रहे हैं, सबूताज कर रहे हैं, जासूसी कर रहे हैं, कत्ल कर रहे हैं, इस्तेहकाम बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि रशिया के आगे यूक्रेन का सरेंडर होना नाकाबिल कबूल है। अमेरिका में ट्रंप के हामी और कारकुन चार्ली किर्क को कत्ल करने के इल्जाम में गिरफ्तार टेलर रॉबिन्सन ने इकबाल जुर्म कर लिया है। 31 साल किर्क को गर्दन पर गोली मार दी गई थी और उसकी फौरी मौत हो गई थी। पिछले हफ्ते 22 साल रॉबिन्सन को गिरफ्तार किया गया था। अहदेदारों ने साफ तौर पर नहीं बताया कि कत्ल का मकसद क्या था, लेकिन रॉबिन्सन ने अपने एक रूममेट को लिखा था कि मेरे पास किर्क से नफरत की कई वजह हैं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि इंडियन सिपाहियों ने ऑपरेशन सिंदूर के दौरान पाकिस्तान को घुटने टेकने के लिए मजबूर किया। वो मध्य प्रदेश के धार जिले में प्रधानमंत्री इंटीग्रेटेड टेक्सटाइल रीजन के लिए संग बुनियाद रखने के बाद खिताब कर रहे थे। उन्होंने कई दूसरे तरक्याती प्रोजेक्ट्स का भी इफ्तिताह किया। मोदी ने अपनी सालगिरह के दिन मध्य प्रदेश का दौरा करते हुए ये बातें कहीं। उन्होंने स्वदेशी चीज़ों को खरीदने पर जोर दिया और कहा कि ये त्योहारों का मौसम है और हमें स्वदेशी के मंत्र को याद रखना चाहिए और हमारी ज़िंदगियों में स्वदेशी को शामिल करना चाहिए। मोदी ने कहा कि भारत माता की सिक्योरिटी हमारी सबसे अहम तरजीह है। जो दहशतगर्द पाकिस्तान से आए थे और उन्हें हमारी बेटियों और बहनों की इज्जत पर हाथ डालने की कोशिश की थी, ऑपरेशन सिंदूर के जरिए हमने उनके अड्डों को तबाह कर दिया। मोदी ने कहा कि 17 सितंबर 1948 वो दिन है जब मुल्क ने सरदार वल्लभ भाई पटेल के फौलादी इरादों को देखा था। उन्होंने कहा कि इंडियन आर्मी ने उस दिन हैदराबाद को जुल्म से छुटकारा दिलाया था और उसके लोगों के हुकूक की हिफाजत की थी और मुल्क के वक़ार को बहाल किया था। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने ईवीएम बैलेट पेपर्स की डिज़ाइनिंग और प्रिंटिंग में बड़ी तब्दीलियों के लिए गाइडलाइंस जारी की हैं ताकि उसे पढ़ने में आसान हो और वो वोटर दोस्त हो। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि ईवीएम्स में उम्मीदवारों की कलर तस्वीरें होंगी। ये सिलसिला बिहार असेंबली इलेक्शन से शुरू होगा। तस्वीर की जगह का जो हिस्सा होता है उसके 3/4 हिस्से पर उम्मीदवार का चेहरा नजर आएगा। बिहार में नवंबर में इलेक्शन होने की उम्मीद है। उम्मीदवारों के नाम भी बड़े पैमाने पर बड़े बड़े हरूफ में लिखे होंगे। केरला में एक इंतहाई खतरनाक ब्रेन इन्फेक्शन EAM के केसेस काफ़ी बढ़ गए हैं, जिसकी वजह से सेहत अहदेदार चौकस हैं और आवाम में दहशत पाई जा रही है। यह इन्फेक्शन दिमाग को खाने वाले अमीबा से यानी ब्रेन ईटिंग अमीबा से होता है। इस साल केरला में ऐसे 61 केसेस पाए गए हैं। इनमें से 19 की मौत हो गई है। ज़्यादातर मौतें पिछले कुछ हफ्तों में हुई हैं। रियासती वज़ीर सेहत वीना जॉर्ज ने कहा कि केरला इस संगीन चैलेंज से लड़ रहा है।
اس سے وہ لوگ زیادہ متاثر ہوتے ہیں جو سوئمنگ کرتے ہیں یا پانی میں رہتے ہیں یا خاص طور پر ٹھہرے ہوئے پانی میں رہتے ہیں. جو ضلع کیرلا کے سب سے زیادہ متاثر ہیں ان میں کوزیکوڈ اور ملاپورم شامل ہے. اس بیماری کی علامتوں میں سر درد، بخار، چکر اور قے شامل ہے. جیسا کہ ہم نے بتایا خاص طور پر ایسے لوگوں میں یہ بیماری زیادہ دیکھی جا رہی ہے جو سوئمنگ، ڈائیونگ اور ٹھہرے ہوئے پانی میں نہانے کی تاریخ رکھتے ہیں. کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں. شیخ تمیم جارڈن پہنچے، شاہ عبداللہ کے ساتھ مڈل ایسٹ کی تازہ صورتحال پر بات چیت. پاکستانی وزیر خارجہ آصف نے مسلم نیٹو بنانے کی تجویز پیش کی. غزہ میں اسرائیلی فوج کا زمینی آپریشن جاری، درجنوں فلسطینی جاں بحق. قطر نے کی آپریشن کی مذمت. گوٹریز نے کہا جو کچھ ہو رہا ہے وحشت ناک ہے. اسرائیل کے ساتھ تجارتی سمجھوتا سسپینڈ کرنے کے لیے یورپی کمیشن میں تجویز پیش، رکن ملکوں میں اختلافات. ڈونلڈ ٹرمپ برطانیہ پہنچے، کنگ چارلس اور کوئین کمیلا نے ونڈسر کیسل میں کیا استقبال. پوٹین قاتل ہیں، صبر کا امتحان لے رہے ہیں. جرمن پارلیمنٹ میں چانسلر فریڈرک مرز کا خطاب. فوج نے آپریشن سندور میں پاکستان کو گھٹنے ٹیکنے کے لیے مجبور کیا. مدھیہ پردیش میں وزیر اعظم مودی کا خطاب. ای وی ایمز پر امیدواروں کی تصویریں اور نام مزید نمایاں کیے جائیں گے. الیکشن کمیشن کی گائیڈ لائنز، بہار چناؤ سے عمل ہوگا. برین ایٹنگ امیبا کا انفیکشن، کیرلا میں 19 موتیں، عہدیدار چوکس. یہ تھی آج کی خبریں. شجیع اللہ فراز کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں. اللہ حافظ.